दिस इज डॉक्टर जीरा, वेलकम टू यूट्यूब चैनल जीर फार्मेसी। आज हम डिस्कस करेंगे अल्जाइमर डिजीज़ और अल्जाइमर डिजीज़ के वो चीफ कंप्लाइंस, उसके कॉग्निटिव फीचर्स और उसके ट्रीटमेंट हम आज डिस्कस करेंगे कि ये क्या होता है जी। तो सबसे पहले आपको ये पता चले होनी चाहिए कि अल्जाइमर हमारे पास प्रोग्रेसिव ब्रेन की डैमेज हो जाती है। प्रोग्रेसिव में टाइम टू टाइम और भी डैमेज ज़्यादा हो सकती है आपके ब्रेन में। आपके ब्रेन जो है वो सुकड़ा हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, उसमें मुख्तलिफ वो अल्जाइमर वो हो सकती है। चलो मैं आपको एक पिक्चर भी दिखाता हूँ, उस पिक्चर से आपसे इजीली समझ आएगी। ठीक है जी। अच्छा, ये पिक्चर है, ये नॉर्मल ब्रेन है, आप देख रहे हैं यहाँ पे नॉर्मल ब्रेन है। कॉर्टिकल्स जो कि सेरेब्रल कॉर्टेक्स है, हाइपोकैम्पस रीजन से, बहुत आर सेम नॉर्मल्स हेल्थी न्यूरॉन्स से। ठीक है जी। अब इस पेशेंट्स को अल्जाइमर हुआ है, उसकी ब्रेन एक खास पोर्शंस पे या हाफ ऑफ द पोर्शन या हाइपोकैम्पस विद द अदर पोर्शंस लेफ्ट या राइट जो भी है उसमें कुछ श्रिंकेज आई, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं, या तो उसको ब्लड सप्लाई या मुख्तलिफ काजेस हो सकती है, या उसे कुछ ट्यूमर लाइक सिम्टम्स प्रोड्यूस हुए हैं, या कुछ उसमें कुछ ऐसे गैशियस या उसमें कुछ सप्लाई बंद है, या उसमें एस्कीमिया हुआ है, या कुछ स्ट्रोक की प्रॉब्लम है। तो उसकी वजह से आपके ब्रेन या ओवर न्यूरल फायरिंग की वजह से आपके ब्रेन यहाँ पे कुछ डैमेज हो जाती है। श्रिंकेज ऑफ द हाइपोकैम्पस श्रिंक हो जाते हैं। नॉर्मली आप यहाँ पे देख लें, यहाँ पे जो ब्लैक स्पॉट्स नजर आ रही है देख लें, श्रिंकेज ऑफ द सेरेब्रल कॉर्टेक्स, यहाँ पे श्रिंकेज हुआ है, लार्ज वेंट्रिकल्स। तो यहाँ पे थिंकिंग वगैरह, ये सारे के सारे टेंशन, हेडेक्स, ये सारे के सारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो सकती है। और इसके कॉमन सिम्टम्स ये भी हो सकती है कि आपकी ब्रेन की एक पोर्शन ख़राब हो जाती है, तो उसकी जो कि उसकी बरक्स जो सिमेट्रिकल पोजीशन पे अदर बॉडी कंडीशन से या अदर बॉडी पार्ट से वो जो है वो काम करना छोड़ देते हैं, या जो है वो इल वॉलेटरी मूवमेंट्स करना स्टार्ट करते हैं। तो जैसे अल्जाइमर डिजीज़। ठीक है जी। अगर आपके लेफ्ट ब्रेन जो है डैमेज हो जाता है तो आपकी होल बॉडी ऑफ राइट पार्ट्स ऑफ जो है वो इनवॉलेटरी मूवमेंट्स या उसमें कुछ जो है आप कुछ सिम्टम्स प्रोड्यूस नहीं कर सकती, तो वो हो जाती है। ठीक है जी। तो ये आप न्यूरॉन्स के देख रहे हैं, यहाँ पे न्यूरॉन नॉर्मल है, यहाँ पे न्यूरॉन्स की अगर आप माइलिन शीट देखते हैं या फाइबर्स देखते हैं तो फाइबर्स सारे के सारे वो डैमेज हुए हैं। ठीक है जी। और ये मैं आपको बता दूं कि ये ऐसे डिजीज़ है, अगर आज आपके 20% ऑफ डैमेज होते हैं तो ईयर या 2 या 3 साल के बाद और भी डैमेज हो गया, अप टू 40, 45, 50 लास्ट आपकी 100% तक ये भी चला जाता है और अब पेशेंट की डेथ हो जाती है। ठीक है जी। तो ये सिम्टम्स कॉमनली वर्सन हो सकते हैं। ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे कुछ मोस्ट कॉमन सिम्टम्स है एडी के। शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस हो जाती है, पहले वो मेरी कॉग्निटिव फंक्शंस की चीज़ें आ जाती है, इंक्लूडिंग अटेंशन कंट्रोल नहीं रहता और ईजली हो सकती है, ओरिएंटेशन एंड लैंग्वेज आप प्रॉपर्ली वो जजमेंट आप नहीं कर सकते, तब ये थिंकिंग खराब हो जाती है। ठीक है जी। आपकी ब्रेन डैमेज है तो उसकी वजह से आपकी होली सोली बॉडी आपकी डिपेंड करती है ब्रेन पे, तो उसकी वो जो है वो एक साथ नहीं देता आपकी फंक्शंस ऑफ द बॉडी के साथ। ठीक है जी। अच्छा, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस का कॉमन सिम्टम्स है कॉग्निटिव इंसीडियस ऑनसेट, स्लो प्रोग्रेस विद एपिसोडिक मेमोरी, अफेक्टेड फर्स्ट, लैंग्वेज इम्पेयरमेंट्स हो जाते हैं, इंपोर्टेंट स्पार्शियल डिसोरिएंटेशंस, patient are usually not oriented to persons, वो persons, place, time इसको प्रॉपर्ली ओरिएंटेड नहीं कर सकता, वो उसको प्रॉपर पता नहीं चलता और उसकी ब्रेन जो है काफ़ी हद तक वो डैमेज हो जाती है। ठीक है जी। इम्पेयरमेंट ऑफ एग्जीक्यूटिव फंक्शन एंड जजमेंट्स, उसकी जो फंक्शंस या जजमेंट्स या जो कि बातें करता है तो उसमें भी वो ख़राब भी नहीं, लेकिन यहाँ पे वो डिस्टर्ब हो जाता है, तो वो प्रॉपर्ली बातें करता है लेकिन आपको वो दूसरी बात आपको घुमा के आपको बता देते हैं, तो आपको इजीली पता चल जाता है कि जी इसके ब्रांड में कुछ डिफेक्शंस आ रही है, कुछ खराबी है। ठीक है जी। तो ये आपके अल्जाइमर डिजीज के साथ मोस्टली कॉमन होती है। लेस कॉमन कुछ ऐसे होते हैं कि प्रोग्रेसिव एफेजिया। ठीक है जी। अच्छा, एफेजिया आपके पास आपकी प्रॉपर्ली मूवमेंट ऑफ द टंग जो है प्रॉपर्ली काम नहीं करती, आप जो है जो रिटर्न करते हैं राइट कुछ चीज़ें लिखते हैं तो वो भी आप ठीक नहीं लिखते, तो इसकी प्रोग्रेसिव एफेजिया हो जाती है, आपकी टंग स्लिपिंग होती है मोस्टली। अच्छा, उसके बाद एप्रेक्सिया मीन्स कि आपकी ब्रेन प्रॉपर्ली काम नहीं करती, आप कुछ चीज़ें याद नहीं रह सकती, आप जी क्योंकि आपकी ब्रेन डैमेज है तो उसकी वजह से प्रॉपर्ली जो भी है वो चीज़ें आपको याद नहीं रहती। ठीक है जी। अच्छा, एलेक्सिया मीन्स कि आपके जो भी आपकी सामने आ जाते हैं, या अखबार हो या न्यूज़पेपर हो या जो भी आपके सामने बुक आ जाती है तो आप उसको पढ़ नहीं सकते,
یہ پرابلم بھی موسٹلی ورسن ہو سکتی ہے، لیکن دس پرابلم از موسٹلی لیس کامن سمپٹمس ایز ویل ایسوسیٹڈ ود کوگنیٹو فنکشن ایز ویل. اچھا، اگنوزیا آپ کسی شخص کو یا اپنے ہو سکتے ہیں آپ کے بچے کو بھی آپ اس کو آپ نہیں پہچانتے یا اس کے نام جو ہے آپ بھول جاتے ہیں، اس کے یو کین سی لائک آپ فرسٹ ٹائم اس کو دیکھ رہے ہیں، تو یہ بھی لیس کامن سمپٹمس ہو سکتی ہے اگر سیویرٹی پہ چلے جاتا ہے. اچھا، یہ ایکلکولیا مینس آپ کے جو پیرائٹل ریجنس ہے وہاں پہ کچھ لیجن ہو جا سکتی ہے. ایگولس گائرس پہ، اسپیشلی ایگولر گائرس پہ کچھ لیجنز مینس وہاں پہ کچھ انجری آ جاتی ہے، یا فرنٹل لوب سے آپ کو ڈیمنشیا ہو جاتی ہے فرنٹل لوب میں. تو یہ موسٹلی کامن سمپٹمز ہے ایسوسیٹ لیس کامن سسٹم ہے ایسوسیٹ ود کوگنیٹو فنکشن. یہ سمپٹم آپ دیکھ رہے ہیں یہ موسٹ کامن ہے ان پیشنٹس وچ آر بیکم الزائمرز، تو اس سے بہت زیادہ ہو سکتی ہے. اچھا، نان کوگنیٹو فیچرز پہ آ جاتے ہیں. بیہیویئر چینجز، اس کی بیہیویئر چینجز ہو سکتی ہے، ایپیتھی، ایگریشنز، ایریٹیبلٹی اینڈ ایجیٹیشنز، تو یہ موسٹلی کامن ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، ہو سکتی ہے. اچھا، موڈ ڈس آرڈرس، اس کے موڈ ڈس آرڈر ہو جاتی ہے. سمپٹمس آف ڈپریشنز، انزائٹی، میوٹیزمز، ہیلوسینیشن اینڈ پورانویا. اچھا، تو یہ ہو سکتے ہیں. میوٹیزم مینس کہ آپ کی اگر کسی دوسرے کی بات آپ سن لیتے ہیں تو آپ اس کے ساتھ خاموش ہو جاتے ہیں، آپ اس کی جواب نہیں دیتے، تو یہ موسٹلی کامن ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے جی، ہیلوسینیشن اینڈ پورانویا. اچھا، تو پیرانویا میں آپ کسی چیز سے ڈرتے ہیں وداؤٹ اینی وہ ایویڈنس، آپ جو ہے وہ ڈر جاتے ہیں، یا آپ تھنکنگ اس طرح کرتے ہیں کہ جی میں ڈرتا ہوں، یا آپ کی تھنکنگ یہ ہے کہ کوئی چیز مجھے کھا رہی ہے یا جو ہے مار رہی ہے. تو اچھا، ہائپوز میں آپ کی اسمیل جو ہے وہ لاس ہو جاتی ہے، آپ پراپرلی اسمیل نہیں کر سکتے، سو بھی آپ کو پراپرلی نیند نہیں آتی. سوری. اچھا، یورین انکارٹینس، آپ کے یورین جو ہے وہ بند ہو جانا، کبھی کبھار بند ہوتے ہیں، کبھی کبھار اسٹارٹ ہو جاتے ہیں. یورین ایجنسی موسٹلی کامن انکارٹینس. مائکلونس آپ کے جٹ کے آتے ہیں. سیزرس موسٹلی کامن کی جو کہ نیورال فائبرس کی وجہ سے، اوور فائرنگ کی وجہ سے آتے ہیں، انتہائی جٹ کے آپ پہ آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو یہ موسٹلی کامن سمپٹمس ہے الزیمر ڈیزیز کے ساتھ. اچھا، اس کے وہ تو اگر اس طرح پیشنٹ جتنے بھی اگر یہاں پہ اس طرح ہیلوسینیشنز یہ چیزیں آ جاتی ہیں تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ دس پیشنٹ ول لیڈ ٹوورڈ سم الزیمر ڈیزیز، الزیمر سمپٹمس، تو آپ اس کے لیے یہ ٹریٹمنٹ پرسکرائب کر لیں. سب سے پہلے جو آپ ٹیبلٹس دیتے ہیں ڈیمنٹینز یا الزگال 5 یا 10 ملی گرام ڈپینڈ اپون ایج اینڈ سیویرٹی. ڈیمنٹین آپ دن میں رات کے ٹائم موسٹلی پرسکرائب کر لیں، رات کے ٹائم ایک ٹیبلٹس آپ پرسکرائب کر لیں. ٹھیک ہے جی. یوروبیان یا ایویانس جو ہے اس کو ایک رات کو وہ پرسکرائب کر لیں. ای اسٹار 5-10 ملی گرام فور دی ہیلوسینیشنز اینڈ دی امپیئرمنٹس آف ایگزیکیوٹیو فنکشن ایڈجسٹمنٹس، اس کی پراپرلی کام نہیں کرتی، تو اس کے لیے آپ جو ہے اسٹار یا ٹینشن ڈپریشن ہے تو آپ صبح کے ناشتے کے بعد ایک ٹیبلٹس اس کو دے دیں. ٹھیک ہے جی. اچھا، فار بیہیویئر سمپٹمز موسٹلی کامن اوور ہیئر. بیہیویئر سمپٹمس اگر اس پہ ہے جو کہ ہم نے ابھی بیہیویئر پڑھ لی، تو اس کو آپ رسپ یا ریسپٹ 1 2 3 4 ملی گرام جو بھی آپ پرسکرائب کر سکتے ہیں. اسٹارٹ یو شوڈ ٹیک فرام 1 ملی گرام اینڈ یو شوڈ گو ٹوورڈ اپورڈ. آپ یہ انکریز ڈوز ود 10 لوگ گریجولی آپ انکریز کریں. ٹھیک ہے جی. رسپیریڈانس او ڈی یا بی ڈی آپ پرسکرائب کر سکتے ہیں. اچھا اس کے ساتھ اگر بیہیویئر سمپٹم ہو اور بھی کامن سے تو آپ دونوں کو پرسکرائب کریں. سیرپ جنک جو بائلاج جن میکس آپ 2 ٹی جو ہے اسپونس آپ بی ڈی یا وہ بھی پرسکرائب کریں. ٹھیک ہے جی. تو یہ سے پیشنٹس کافی حد تک آپ کو ویل اینڈ گڈ رسپانس دے دیں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا، ہم آ جاتے ہیں الٹرنیٹیو ٹریٹمنٹس پہ کہ اگر پیشنٹس ٹریٹمنٹ کے ساتھ ٹھیک نہیں ہوتا تو پھر ہم اس کو الٹرنیٹیو پہ جاتے ہیں. الٹرنیٹیو پہ ڈونسپٹ 5 ملی گرام ڈینوپوزل رات کے ٹائم کو ایک ٹیبلٹس، جس طرح ہم نے اس کو ڈیمنٹین کو رات کے ڈیمنٹین کو ہم پرسکرائب کریں، تو اس کے بجائے ہم ڈیمنٹینس کی بجائے ہم اس پہ ڈوناپزل پہ جاتے ہیں اور وہی میتھیکوبال یا نیوروبیٹ 500 ملی گرام ایز کمپیئر ٹو نیوروبیان آپ پرسکرائب کر لیں. اینڈ فار دا ٹینشن ڈپریشن یو شوڈ پرسکرائب اسٹاف 5 ملی گرام یا 10 ملی گرام صبح کے ٹائمز ناشتے کے بعد. And again for behavioral symptom you should go toward the recept یا RISP tablets depend upon patients. اگر patients بچہ ہے تو should give syrup بھی available. اچھا، and gingival in the form of gingival in bags you should prescribe Tanakan یا Ginkgosal 40 ملی گرامز یہ پرسکرائب کر لے او ڈی یا بی ڈی for these patients.
اس سے اس ٹریٹمنٹ سے اس پیشنٹس کو کافی ریکوری مل جاتی ہے. اوکے, اگر آپ کو کوئی کوشچن ہے ٹورڈ دس لیکچرز اور ادر لیکچرز, تو یو شوڈ آسک willingly, and you should write your comments. Inshallah, I will be response to those comments. Okay, thank you. Allah.